अस्सलाम तलबा। दुआ पढ़ लीजिए। रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्सअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अजीज तलबा, आज की वीडियो उर्दू लाज़मी के पर्चे में मज़मून नवीसी के सवाल के मुतालिक है। और ये बड़ी मज़मून नवीसी का सवाल बहुत अहम सवाल है, और अमूमन तलबा इसको वो अहमियत नहीं देते जो अहमियत इस सवाल को देनी चाहिए। इम्तिहान में ज्यादा नंबर हासिल करने के लिए आपको इस वीडियो में मुकम्मल रहनुमाई फराहम की जाएगी। अगर हम इस पर्चे को देखें उर्दू के, तो ये 2026 का पहले ग्रुप का पर्चा आपके सामने है, जिसमें ये सवाल नंबर 6 है। ये सवाल नंबर 6 है, किसी एक उन्वान पर मजमून लिखिए। इम्तिहान में आपको 3 उन्वानात दिए जाते हैं, जिनमें से किसी एक उन्वान पर आपने अपनी मालूमात का इजहार करना होता है। इसके नंबर 15 होते हैं। नंबरों के एतबार से ये एक बहुत ज्यादा नंबरों पर मुश्तमिल सवाल है, और इसको हासिल करने के लिए हमें तैयारी भी उस हिसाब से करनी पड़ेगी। तो इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि आप मज़मून के हिस्सों से वाकिफ़ हों, कि मज़मून को लिखते हुए इसको 3 हिस्सों पर मुनक़सिम किया जाता है। पहले हिस्से को तमहीद कहते हैं, जो उन्वान के मुतल्लिक एक मुनासिब आगाज़ का इज़हार होता है। और फिर नफ्से मजमून दूसरा हिस्सा होता है, जिसमें छोटे बड़े पैराग्राफ की सूरत में उन्वान पर अपनी मुकम्मल मालूमात को जाहिर किया जाता है, जिसमें शेरी हवाले, नसरी हवाले मजमून को खूबसूरत भी बनाते हैं और मुदल्लिल भी बनाते हैं। मजमून का इख्तिताम तीसरा हिस्सा होता है, और एक मजमून को एक अच्छे इख्तिताम तक लेके जाना भी बड़ा सख्त जरूरी है, और अचानक मजमून को खत्म नहीं किया जाता। अब सोचने की बात यह है कि मजमून सिर्फ मालूमात का ही नहीं, बल्कि आपकी सोच, जबान और इजहार का इम्तिहान है। एक अच्छी मनसूबाबंदी और मुनासिब तरतीब ज्यादा नंबर दिलाने में अहम किरदार अदा करती है। कामयाब मजमून वो है जो मौजू से जुड़ा, मरबूत और मौसर होता है। अगर इन तमाम बातों को सिर्फ एक जुमले में कहें, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि कलम उठाने से पहले सोच को तरतीब देना आदी कामयाबी है। तो आपने मजमून लिखने के लिए पहले अपनी सोच को तरतीब देंगे नंबरों के मुताबिक। नंबरों के मुताबिक मैंने इस पर्चे की, इस सवाल की तकसीम कुछ इस तरह से की है कि तमहीद जो कि उन्वान का आगाज होता है, उसके लिए 2 नंबर मैंने कर दिए हैं। निफ्ते मजमून को 6 नंबर दे दिए हैं। ये मजमून का सबसे अहम हिस्सा होता है। शेरी और नसरी हवाले 3 नंबर के कर दिए हैं, क्योंकि ये निफ्से मजमून को खूबसूरत और मुदल्लिल बनाते हैं। इख्तिताम को भी 2 नंबर दिए हैं, और इसी तरह खुशखती और सफाई के भी 2 नंबर रखे हैं। कुल 15 नंबरों पर मुश्तमिल इस मजमून को हल करने के लिए ये जो मजमून है, मजमून नवीसी का जो सवाल है, ये इसकी नंबरों की तकसीम मैंने अपनी और तालिब इल्मों की सहूलत के मुताबिक की है, ताकि तलबा जो हैं वो अपने किसी भी हिस्से को अ, गैर अहम ना समझें। तमहीद को भी अहम समझें, निफ्से मजमून को भी अहम समझें, मजमून में शेरी और नसरी हवालों को भी अहमियत दें,
مضمون کے اختتام کو بھی وہی اہمیت حاصل ہے، اور خوشتی اور صفائی کو تو سب سے ہی زیادہ اہمیت حاصل ہے۔ اب ہم باری باری دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے کس طرح سے اپنے مضمون کو کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے کرنے کا کام یہ ہے کہ آپ نے اس سوال کو پہلے اچھی طرح سے پڑھنا ہے کہ ان تین عنوانات کے میں سے کون سے عنوان پر آپ کے پاس زیادہ اچھی معلومات ہے، اور آپ اپنی معلومات پر زیادہ اچھا اظہار کر سکتے ہیں۔ آپ کو نثری اور شعری حوالے زیادہ اچھے طریقے سے یاد ہے۔ پھر آپ نے مضمون کا ایک مرکزی خیال بنانا ہے، اور اس مرکزی خیال میں جو مطلوبہ پہلوؤں اور جن نکات پر آپ نے بات کرنی ہے ان کا ایک خاکہ اپنے ذہن میں ترتیب دے دیں۔ لکھتے وقت ہر پیراگراف کو موضوع کے مطابق مربوط کرنے کی کوشش کریں۔ ایک سوال جو طلبہ اکثر کیا کرتے ہیں وہ یہ کہ مضمون کتنا لمبا ہونا چاہیے، کتنی شیٹس اس میں ہم نے کتنی شیٹس پر اس مضمون میں کے لیے استعمال کرنی ہے۔ تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ 10 سال کی محنت کے بعد آپ بورڈ کا امتحان دینے کے لیے جا رہے ہیں، تو بورڈ آپ سے یہ توقع رکھتا ہے کہ آپ کسی بھی عنوان پر بے لاگ معلومات کا اظہار کریں گے۔ یعنی 3 سے 4 شیٹ تو ایک معمولی بات ہے، لیکن غیر ضروری معلومات سے پرہیز کرنا ہے۔ اس میں آپ نے مقدار سے زیادہ معیار کو اہمیت دینی ہے۔ تو پہلا حصہ تمہید ہوتا ہے، جو عنوان کا آغاز ہوتا ہے۔ تمہید دلچسپ ہونی چاہیے، مختصر ہونی چاہیے اور موضوع سے متعلق ہونی چاہیے۔ تمہید کاری کو مضمون پڑھنے پر آمادہ کرتی ہے۔ غیر ضروری تمہید یا لمبی گفتگو سے بچیں۔ یہ پہلا تاثر ہوتا ہے جو آپ کو ممتحن کے ذہن پر نقش کر دیتا ہے، اور وہ آپ کے مضمون کو پڑھنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ پھر نصف مضمون آتا ہے۔ یہ مضمون کا سب سے اہم حصہ ہے، اور اس پر آپ نے چھوٹے بڑے پیراگراف کی صورت میں اپنے معلومات کا اظہار کرنا ہوتا ہے۔ ہر پیراگراف میں ایک واضح نقطہ بیان کریں، خیالات میں تسلسل اور ربط برقرار رکھیں، مثالوں اور دلائل سے مضمون کو مضبوط بنائیں۔ یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے اپنے اس سوال کے لیے کتنی محنت کی ہے، اور اس محنت کو زیادہ خوبصورت اور زیادہ مدلل شعری اور نثری حوالوں سے کریں۔ صرف وہی شعر یا حوالے لکھیں جو موضوع سے مطابقت رکھتے ہوں۔ غیر متعلقہ اشعار نمبر بڑھانے کے بجائے اثر کو کم کر دیتے ہیں۔ کم لیکن موضوع حوالے زیادہ مؤثر ہوتے ہیں۔ آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ اختتام پورے مضمون کا خلاصہ پیش کریں۔ اختتام امید، پیغام یا کسی نتیجے پر مبنی ہو۔ مضمون اچانک نہ ختم ہو جائے۔ آپ کا مضمون آپ کو ایک منطقی انجام کی طرف اس کو لے کے آنا ہے، کیونکہ اختتام ہی وہ آخری تاثر ہے جو ممتحن کے ذہن میں باقی رہتا ہے، اور وہ آپ کو نمبر دینے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ خوشتی اور پیشکش کی اہمیت تو ہم سب بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ صاف، واضح اور خوبصورت لکھائی اچھا تاثر پیدا کرتی ہے۔ مناسب پیراگراف اور عنوانات مضمون کو منظم بناتے ہیں۔ املا اور اوقاف، رموز اوقاف یعنی اوقاف کی غلطیوں سے حتی الامکان بچیں، کیونکہ خوبصورت پیشکش عمدہ مواد کی قدر کو دو چند کر دیتی ہے، دو بالا کر دیتی ہے۔ تو آپ نے ان باتوں پر عمل کرتے ہوئے وقت کی تقسیم کا خصوصی خیال رکھنا ہے کہ اس سوال کو کرنے کے لیے آپ نے ہر صورت میں 30 سے 40 منٹ بچانے ہیں۔ 2 سے 3 منٹ آپ نے مضمون کا خاکہ اپنے ذہن میں ترتیب دینا ہے، اور 30 منٹ آپ نے بے لاگ اس پر اپنی معلومات کا اظہار کرنا ہے۔ پھر آخر میں 3 سے 5 منٹ مضمون پر نظر ثانی کے لیے ضرور بچانے ہیں، کیونکہ جب تک کہ آپ اپنے لکھے ہوئے کو ایک نظر دیکھ نہ لیں، فوری غلطیوں کی اصلاح نہ کر لیں، یہ امید نہ رکھیں کہ چیکر آپ کو اچھے نمبر دے گا۔ تو میری امید ہے کہ آپ جو ہے وہ ان پر عمل کریں گے اور ان اغلاط سے بھی بچیں گے کہ
मजमून के रट्टे ना लगाएं, क्योंकि रट्टा हुआ मजमून जो होता है वो भूल जाता है, और मुख्तलिफ इक़्तिबासात भूल जाते हैं, हवाले भूल जाते हैं, अशार भूल जाते हैं, ख्यालात का वो तसलसल बरकरार नहीं रहता। तो जो आप खुद से बनाए हुए नोट्स पर ज्यादा इन्हसार करें, गैर मुतल्लिका शार और लंबे लंबे हवाले देने से गुरेज करें। अशार मौजू के मुताबिक होने चाहिए और हवाले भी मुख्तसर हों तो वो ज्यादा खूबसूरत तासुर डालते हैं। इमला, खुशती और मौजू से इनहराफ जो है नंबर कम कर देता है। इन गलतियों से बचना इजाफी नंबर लिखने से ज्यादा आसान है। क्योंकि इस सिलसिले में मैं आपको एक जो मशवरा दूंगी वो यही कि आपका जो इनफरादी उसलूब है, जो आपका अपना क्रिएटिव राइटिंग स्टाइल जिसको आप कहते हैं, वो लिखने वाले पर, पढ़ने वाले पर ज्यादा अच्छा असर डालता है। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी। मैं नमूने के तौर पर जल्दी ही आपके लिए एक वीडियो डालूंगी ताकि आपको एक अच्छा मजमून लिखना भी आए। तो इससे दुआ के साथ कि आप इस मजमून को, इस सवाल को अच्छे तरीके से हल करने के काबिल हो जाएं। दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाह खैर।